था, आप ढूंढने की भी कोशिश की गई, किस तरह बाहर गई थी यहाँ से? नहीं देखिए जी, अब तो आदत ही हो गई है। हाँ, इस मुल्क के अंदर फिर सरवाइव करने के लिए सीखना ही पड़ता है। लेकिन बात यह है कि आप मेरी वीडियो देखें, मैं जो पुलिस की इंतहाई मैं तमाम इनकी इज्जत करती हूँ। मैं इनको आराम से सलाम करते हुए गुजरे, वो भी मेरे सलाम का जवाब दे रहे हैं। लेकिन मतन में ये लिखा हुआ है कि मैंने दस्ती बम से हमला किया है। अब इससे ज्यादा बेशर्मी की क्या बात होगी। बहुत शुक्रिया सरताज साहब हमारे साथ मौजूद थी और उनका ये कहना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब इसको ढूंढते फिर रहे थे ना, जिन दिनों में अगवा अगवा हो रहा था और बंदयाल अपने पिछवाड़े में अपना मुंह देख के ना, बाज़ बतखें बाज़ मुर्गियाँ देते, परों के नीचे दे लेते। लेकिन इन बगैरत काजी की और बंदयाल की गर्दन इतनी लंबी, अपने पिछवाड़े वाले सुराख में मुंह देख के बैठे हुए थे ना, तो इसका बच्चे का बेटा बेचारे का उठा लिया था। तो गिरफ्तारी इसने दे दी थी, फिर बाहर रही, फिर ताल्लुकात हैं इनके, तो फिर मिल मिला के तो फिर इसकी जान बख्शी हुई। तो मुस्लिम लीग कह रहे अच्छा घोड़ी की सवारी भी की थी वगैरह वगैरह। अल्लाह ताला रहम करे बगैर देखे। आज फारूक हैदर, एक फारूक बगैरत है ना उधर, ये फारूक हैदर है, हमारा एक बॉस भी था। अच्छा जी, उसके पास 9 बजे लग गई है उसकी लाहौर के जलसे की। तो अभी अपडेट नहीं आई। वो फार साहब का मैं देख रहा था ट्विटर, क्योंकि रेगुलर है और गैर जानिबदाराना हकायक पर मबनी झुकाव है इधर, लेकिन उसमें गप मसाला मसूला नहीं होता। तो देखेंगे जी क्या जलसे की इजाज़त मिले कि नहीं। खाने का मिले ना मिले तो सिर्फ प्याज है ना। अच्छा जी, मैं तो प्याज रबिश इंजेक्शन होते हैं। काजी निकल मीडिया वालों को लगाया, तो मीडिया ये मैं रबिश कर रहा हूँ, मुझे टीका लगाना है ये वाला। रबिश रबिश काजी तो खुद पागल हो गया, तो तुझे नहीं मिल रही। तो फिर वो लेके बैठे में बंदे बस एवं 2 का कम हो रहे हैं। ठीक है जी, सेनेट में वो फजल रहमान को उस पर नहीं जाना, या उसके भाई ने जो नोटिस कर दिया उसमें कुछ नहीं लिखा। उसने कहा हमारी इजाज़त के बगैर आपने किसी को वोट नहीं देना, ये तो लिखा नहीं। बस उसके ना जाना, इनकी क्या औकात है, इनके क्या, जितना यहाँ तक को तो चलो बस यूँ करके सांस ले लेता, यहाँ तक, बल्कि यहाँ तक एक करप्शन में गए थे। उन्होंने कहाँ जाना स्टेट के साथ। ये वो जो बाजवे के दौर में बढ़ के मार रहा था ना, तो वो पीछे बाजवा और फैज़ उम्मीद का इसकी दुम के ऊपर पाँव था, शफकत था, प्यार था। तो वो तो फिर ऐसे चल रहा था, वरना ये कहीं नहीं जाते। इसके दामाद को पकड़ेंगे ना, जब इसके कुड़म को पकड़ेंगे ना, गुलाम अली को, तो लग पता जाएगा। ओके यार, एक तो दौड़ देंगे। आपको पता रोशनी में तो मतलब है बेशर्मी जो है वो देर नहीं होती है ना जी, कहती वो इस तरह तो कोई नहीं होती। तो हमें ये था कि चलो कि टप टपा के अद्धा घंटा हो रहे टोर लीए काम नू साथ बंद बुंद करके, फिर उस तो बाद सुबह थोड़ी मुंह धो के नाले से आके बह जाओ। मगर वो सियाने सन को थोड़े लोग भी रले हुए सर नाल सर। थोड़ी देर बाद छन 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 शुरू हो गई सर। मैं कह लै भाई चाबियां लग गई जी, ठीक है जी। इधर उधर कमरे शमरे, मुझे कुरैशी साहब नु आ गई खांसी। मैं कहा लाहौल वाला कुदा वो पदर तू बताऊं सर। वो मुझे बाहर जाके कहे, उसे कहे तू तो चुप कर। खैर एनीवे वो आए, उन्होंने कहा जनाब आप या निकले बाहर या आप ये दरवाजा तोड़ते। अच्छा वो I don't know whether they knew it was us or not, but they started banging the door. निकलो चौथे तक पहुंच गए। जेरे आइंस्टाइन थे कल बह के कह रहे सर ना 10 फुट ही अंदर आए हैं। मैं उन लुकमान हकीमों को बताना चाहता हूँ 10 फुट नहीं है, ये थोड़े विचकार थे, ठीक है। अच्छा वो सर बहरहाल जनाब मेरे हाल वेख के मुस्कुराए, मैं भी मुस्कुराया। इन्हें मैंने आखा जनाब शेख साहब अगे लगो। मैंने कहा मैं कहो भाई आंदे पे प्यार नाल आंदे पे, कोई नहीं एवं सर असी फिर भी थोड़ा ख्याल किया, तुसी साडा कीता ना कीता, असी थोड़ा बुआ बचाया जी। वो दरवाजा तोड़ देते तो नेशनल असेंबली का नुकसान हो जाता सर, हमने यहाँ भी आपका ख्याल किया, दरवाजा खोला सर। ये मज़ाहिया है, तो फिर आपको बारी बारी सुनाएंगे। तो ये ब्रेकिंग न्यूज़ जो आपको दे दी ना,
اس خطاب کے بعد تو اس نے کہا تھا کہ آئیے وقار صاحب ذرا میرے کمرے میں آئیے گا. پھر ڈپٹی اسپیکر بیٹھا وہ کاروائی کرتا تھا، اس کو کمرے میں بلا لیا گیا تھا. روش وہ خود ہی کر رہے ہیں. یہ ساتھ ساتھ خبریں جیسے کھینچتے رہے اور یہ غائب رہے. کوئی اطلاع نہیں. اگلی صبح ایک دم ان کی آنکھ کھلی، یہ کیا ہو گیا، میں ایف آئی آر دوں گا. سب کو اپنے چیمبر میں بلا لیا. اپنی پچھلی رات کا حساب دیں پہلے یہ کہاں پر تھے. اور پھر بات یہ ہے کہ اسلام آباد پولیس، یہ جو اسلام آباد پولیس کی اس وقت جو قیادت ہے، آپ کو یاد ہونا چاہیے یہ لاہور میں تھی پچھلے سال. اور لاہور میں جو قہر نازل کیا گیا، جس طرح کے لوگوں کے گھروں پر ریڈ ہوئے سیاسی کارکنوں کے، اور یہ صرف ریڈ نہیں کرواتے تھے، ان کے گھروں پر توڑ پھوڑ کرواتے تھے. ٹھیک ہے، ان کی تو پریکٹس ہی ہے. ان کو اس کا مطلب ہے اسلام آباد جو لایا گیا تھا وہ اسلام آباد شہر کی ایڈمنسٹریشن یا سیکورٹی بہتر کرنے کے لیے لایا گیا تھا، پولیٹیکل مینجمنٹ کے لیے لایا گیا تھا. اور وہی جاب انہوں نے پرسوں رات یہاں پر کی. تو یہ سب لوگ، ٹھیک ہے، سمپل سی بات ہے کہ انکوائری بڑی آسان ہے. اس میں تو کوئی لمبی چوڑی انکوائری نہیں. کسی آئی جی کو بلائیں، اس کو پوچھیں کہاں سے تمہیں احکامات آ رہے تھے کرنے. وہ جو پلین کپڑوں میں آئے، وہ جو کورونا کے ماسک لگا کے پھر رہے تھے، پوچھیں یہ کس ادارے سے ان کا تعلق ہے، تو سارا پتہ چل جائے گا. اور شہباز شریف کو میں ان کو نہیں سمجھتا ذمہ دار کسی چیز کا. وہ میری نظر میں ایک ایسا ایف سی کا ایک ملازم ہے. SIFC وہ جو بنائی ہوئی نا، جس میں اس میں بس بتایا سورونیم کہ شو پیس کے لیے کہ یہ وزیر اعظم ہے. اصل چیز تو بس کہتے سارے فیصلے یہ کروا رہا ہے، کر رہا ہے. جب کبھی بھی اگر غیر جانبدارانہ ہوا تو اس کو زیادہ نہیں 200 سال سزا ہوئے گی، اتنے کہ اس نے جرم کر لیے ہیں شہباز شریف نے. اچھا جی، ایک پوسٹر آپ کو دکھانا ہے. اس کے نیچے انہیں اپنا ٹیلی فون نمبر بھی دلیری سے لکھا، الجلال فاؤنڈیشن، جلال اکبر ڈار. ٹھیک ہے جی، ڈار جیلم سے کہ جی ہے 0354 4820. پورے پاکستان کی آواز، پورے پاکستان کا مطالبہ، جمہوریت نہیں خلافت. پاکستان کا پورا نام اسلامی ریاست پاکستان رکھا جائے. پہلے خلیفہ امیر المومنین جنرل حافظ سید اعظم منیر، چیف آف آرمی اسٹاف. وہ اس نے دکانوں پہ، جیلم کی دکانوں پہ لگا دیا. اگر یہیں پہ اگر عمران خان کی فوٹو ہوتی تو یہ جو ڈار صاحب ہے نا، ان کی نکی وڈیوں کو اٹھا کے لے جاتے. تو یہاں پہ تو یہ بھی چلتا ہے، بنائیں گے تھم نیل، اس کا بھی بنا دیں گے. ہمارے پاس تو یہ چلتا ہی ہے نا. اچھا جی، ایک اور تھے، یہ تھا یہ جو قاضی کا میڈیا پر، یہ 4 جو بڑے اچھے سے